वर्ल्ड सुपर लाइट वेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप का बड़ा मुकाबला पाकिस्तानी निजात बरतानवी बॉक्सर आदम अजीम के नाम। आदम अजीम ने वर्ल्ड चैंपियन लैपी को 9वें राउंड में शिकस्त दे दी। आदम अजीम अब तक कोई मुकाबला नहीं हारे। आबाई ताल्लुक कोट के आजाद कश्मीर से है। बॉक्सिंग का बड़ा मुकाबला स्पोर्ट्स और रिवाज ऐप पर बरह रास्त दिखाया गया। पाकिस्तान के जिला कल्लात में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन FC के 18 जवान जामे शहादत नोश कर गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान मंगोचर और हरनाई में 23 दहशतगर्द हलाक कर दिए। ISPR ने बताया दहशतगर्दों ने कल्लात के इलाके मंगोचर में सड़क ब्लॉक करने की कोशिश की। फोर्सेस की कार्रवाई में 12 दहशतगर्द मारे गए। FC के 18 जवान बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हुए। वाक़े के बाद बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में क्लियरेंस ऑपरेशन किया गया। हरनाई में 11 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों के कई ठिकाने तबाह कर दिए। सदर और वज़ीर आज़म की बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। 18 अहलकारों की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा मुल्क दुश्मन नासिर की सरकोबी के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म ने कहा दहशतगर्दों को बलूचिस्तान का अमन खराब करने नहीं देंगे। हुकूमत बलूचिस्तान की तरक्की के लिए हर मुमकिन इक़दाम जारी रखेगी। आर्मी चीफ का दौरे बलूचिस्तान। शहीद जवानों की नमाज जनाजा में शिरकत। आर्मी चीफ, गवर्नर और वज़ीर आला बलूचिस्तान की CMH क्वेटा आमद। जख्मियों की इयादत की। जवानों के गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। कहा दुश्मन नासिर को ताक़ुब करके निशाना बनाएंगे। मादर वतन के लिए हर कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं। दहशतगर्दी में मुलविस गैर मुल्की आकाओं के एहलकार से आगाह हैं। दोस्तनुमा दुश्मनों को शिकस्त होगी। जब भी ज़रूरत पड़ी दुश्मनों का किला कमा करेंगे। बलूचिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद और सिक्योरिटी अवलीन तरजीह है। आर्मी चीफ का बलूचिस्तान की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर उनको ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने फौज, FC, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अज़्म को सराहा। डेरा इस्माइल खान में गाड़ी पर फायरिंग, 5 अफराद जाम बहक हो गए। नामल मुफ्ताद की फायरिंग से गाड़ी में आग लग गई। वाक़े की तहकीकात जारी। पुलिस के मुताबिक जाम बहक अफराद का ताल्लुक बलूचिस्तान के इलाके किला सैफुल्ला से है। सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के 3 जजेस का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला कर दिया गया। वजारत कानून ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस सरफराज डोगर, सिंध हाई कोर्ट से जस्टिस खादिम हुसैन सोमरो और बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जस्टिस मोहम्मद आसिफ का इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादला कर दिया गया। जस्टिस सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाए जाने का इम्कान। गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने खत लिखकर दूसरे सूबों से जजेस के इस्लामाबाद हाई कोर्ट तबादले की मुखालफत की थी। इस्लामाबाद बार कौंसिल की हाई कोर्ट्स के 3 जजेस के तबादले की मजम्मत। 12 कौंसिल्स का इजलास आज सुबह 11 बजे तलब कर लिया। यह फैसला अदलिया की आज़ादी पर हमला है। फैसला इस्लामाबाद की वकला बरादरी के हकूक और नुमाइंदगी को कमजोर करता है। इस्लामाबाद बार कौंसिल का एलामी जारी। दस फरवरी को इस्लामाबाद की जानिब मार्च होगा। 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ समाअत फुल कोर्ट करे। सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई को लाइव दिखाया जाए। 26वीं तरमीम के अदलिया पर असरात के उन्वान से वकला कन्वेंशन का एलामी जारी। एलामी में कहा गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास फौरी मंसूख किया जाए। जब तक 26वीं तरमीम का फैसला नहीं होता नई तैनातियां ना की जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज को ही चीफ जस्टिस बनाया जाए। अगर वो टेबल का मुकालमा छोड़ के सड़कों के मुकालमे की तरफ चले गए हैं तो हुकूमत भी डायलॉग फिर उसी ज़बान में करेगी। अब आप अल जिहाद के नारे लगाते हुए दारुल हुकूमत पे हमला करते हैं, ये क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि ये सारा कुछ हम करें, ना कोई हमें गिरफ्तार करे, ना हम पे कोई मुकदमा चले, वो फसल आप बोएंगे वही काटेंगे। PTI मुकालमा छोड़कर सड़कों पर चली गई तो हुकूमत भी मुज़ाकरात उसी ज़बान में करेगी। रियासत पर हमला करेंगे तो रियासत गले में हार नहीं डालेगी। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जमान इरफान सिद्दीकी कहते हैं एहतजाज में इस बार भी PTI वाले अकेले होंगे। मुहज़िब सियासी जमातें उनकी आग का ईंधन नहीं बनेंगी। मौलाना फजलुर रहमान तखरीब, तशद्दुद और जलाओ घिराव की सियासत नहीं करती।
انہوں نے شاہد خاقان اور مفتاح سے رابطہ کیا تو 2 افراد کا اضافہ ہوگا۔ ابھی احتجاج شروع نہیں ہوا، ان کی زبان دیکھ لیں۔ نئی دلی میں کوئی وزیر اعلیٰ کے ہمراہ حملہ کرے وہ تو کچل دیں گے۔ پی ٹی آئی مذاکراتی عمل میں خود ہی آئی اور خود ہی نکل گئی۔ وزیراعظم کی پیشکش کو 2 گھنٹوں میں مسترد کر دیا۔ اسپیکر کو باضابطہ طور پر دونوں کمیٹیز کی تحلیل کا نہیں کہا گیا۔ حکومت اور اپوزیشن نے مذاکراتی کمیٹیاں تحلیل کر دی۔ اسپیکر آفس پی ٹی آئی اور حکومت کا نمائندہ نہیں، سہولتکار ہے۔ سیاسی جماعتیں مذاکرات کے لیے کسی آفس کی پابند نہیں ہوتی۔ پی ٹی آئی رہنما شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں 8 فروری کو احتجاج پرامن، آئینی اور بڑا ہوگا۔ سوابی جلسے میں پورا کے پی شرکت کرے گا۔ 3 صوبوں کشمیر، گلگت بلتستان میں لوگ اپنے شہروں میں احتجاج کریں گے۔ وکیل فیصل چودھری نے بتایا بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے اپوزیشن کو قومی ایجنڈے پر اکٹھا کیا جائے۔ حکومت سے مذاکرات بند، اپوزیشن سے بات جاری ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا مذاکراتی کمیٹیاں برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ ترجمان قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کہتے ہیں مذاکراتی کمیٹیاں ڈی نوٹیفائی نہیں ہوئیں۔ اسپیکر ایاز صادق کی خواہش ہے حکومت اور اپوزیشن مذاکرات سے مسائل کا حل نکالیں۔ بلوچستان میں حالات خراب ہیں، اسلام آباد والے ہوش کے ناخن لیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے آپ عوام سے نہیں لڑ سکتے، مکالمے کا راستہ کھولیں۔ پاکستان میں آئین اور قانون نہیں، سرمایہ کیسے آئے گا؟ ایک شخص امریکہ سے اٹھا لائے، کہہ رہے ہیں بڑا بزنس مین ہے، 2 سال سے سن رہے ہیں $50 ارب آ رہے ہیں۔ کیا اونٹوں پر لاد کر لا رہے ہیں؟ کیا قافلہ کہیں بھٹک گیا یا بحری جہاز کہیں پھنس گیا؟ بانی پی ٹی آئی کے لیے امریکہ سے اب تک کوئی کال نہیں آئی۔ محسن نقوی کے صحافیوں سے گفتگو، سوال ہوا اگر کال آئی تو پھر وزیر داخلہ نے جواب میں ٹھینگا دکھا دیا، بولے 8 فروری احتجاج پر پی ٹی آئی سے درخواست کریں گے، ایسا نہ کریں۔ تنبیہ بھی کر ڈالی کہ 26 نومبر کی طرح نہ مانے تو پھر دیکھیں گے۔ امریکہ سے حکومت کا بہت اچھا تعلق ہے، اسی سلسلے میں وہ امریکہ گئے تھے۔ سوشل میڈیا پر چلنے والی کچھ چیزیں حقائق نہیں، حقیقت میں کچھ چیزیں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں اور کچھ آنا باقی ہیں۔ غزہ جنگ بندی معاہدہ، حماس اور اسرائیل میں قیدیوں کے تبادلے کا 4تھا دور مکمل۔ حماس نے 3 اسرائیلی رہا کر دیے، اسرائیل نے بھی 183 فلسطینی آزاد کیے۔ حماس نے 19 جنوری کے جنگ بندی معاہدے کے بعد اب تک 5 تھائی یرغمالیوں سمیت 18 افراد رہا کیے ہیں۔ اسرائیلی جیلوں سے 583 فلسطینی رہا ہوئے۔ فلسطینی حکام کا کہنا ہے رہائی سے پہلے فلسطینیوں پر بدترین تشدد کیا گیا، جس سے بعض قیدیوں کی پسلیاں ٹوٹ گئیں۔ اسرائیلی قید سے رہا ایک فلسطینی کو اس کی بیوی اور بیٹی کی شہادت کی خبر دی گئی۔ کئی فلسطینیوں کے برسوں بعد اپنے پیاروں سے مل کر جذباتی ہو گئے۔ رہائی پانے والے بزرگ اپنے پوتے پوتیوں سے پہلی ملاقات کر رہے تھے۔ کراچی کے سرکاری کالج کی طالبات کی فیس ہڑپ کرنے والے سپرنٹینڈنٹ نے مبینہ طور پر زہر پی لیا۔ پولیس کا کہنا ہے 9 لاکھ سے زائد رقم لے کر فرار ہونے والے گورنمنٹ ڈگری کالج فار ویمن ناظم آباد کے سپرنٹینڈنٹ نے زہر پی لیا۔ ملزم کو تشویشناک حالت میں نجی اسپتال منتقل کیا گیا، اس کی صحت یاب ہونے پر جانچ پڑتال کی جائے گی۔ طالبات کی فیس پرنسپل نے جمع کرا دی ہے، جس کے بعد طالبات کو ایڈمٹ کارڈ جاری کر دی گئی۔ گلیات میں برف باری نے رنگ جما دیا، سیاحتی مقامات نتھیا گلی، ٹھنڈیانی، چانگلہ گلی، ایوبیہ برف سے ڈھک گئے۔ برف باری سے مری روڈ سمیت رابطہ سڑکوں پر شدید پھسلن، سیاحوں کو انتظامیہ کی جانب سے محتاط رہنے کی ہدایت۔ شمالی بلوچستان یکپستہ ہواؤں کی لپیٹ میں، کوئٹہ زیارت چمن جوب میں سردی کی شدت میں اضافہ، قلات میں درجہ حرارت -8 تک گر گیا۔ کوئٹہ کی ٹھنڈی ہواؤں نے پھر کراچی کا رخ کر لیا، کم سے کم درجہ حرارت 11.5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔